बी प्लान भी नाकाम हुआ कि फाका कश फिर भी बाज नहीं आते। अब तीसरा सी प्लान शुरू हुआ जिसके अंदर वो तकरीबन 80-90% कामयाब हुआ, और मुझे लग भी रहा कि शायद 100% कामयाब हुए हैं। बहुत से साथियों के चेहरे देखकर अंदाजा हो जाता है कि कहाँ से बड़ी अनोखी बातें कर रहे हैं, हम तो सोशल मीडिया पे ये देखते हैं। सी प्लान उनका कामयाब हुआ, वो ऐसा कामयाब हुआ आज हमारे जहनों पर है। कैसा कामयाब होती? सी प्लान ये था कि फिर इनको बदनाम करो। जब तक अवाम उलमा के साथ अटैच है उस वक्त तक हम दीन के अंदर अपनी चीज़ें नहीं दाखिल कर सकते, उस वक्त तक हमारी जितना एजेंडा है वो कामयाब नहीं हो सकता, हमारी पॉलिसियां कामयाब नहीं हो सकती। इनसे दूर करो, इनको बदनाम करो। फिर ऐसे लोग घुस आए जिन्होंने बुराइयां की, जिन्होंने गलत काम किए, और वो केसेस फिर भी कम थे। उन्होंने जो घुसाए ऐसे लोग, वो केसेस फिर भी कम थे। उनको इतना उछाला गया, इतना उछाला गया, एक बाकायदा मुहिम चलाई गई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदहु वला मासूम बअदहु वला रसूल बअदहु वला उम्मत बअद उम्मतिही वला किताब बअद किताबिही नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़्कुरू इज़ अंतुम क़लीलुम मुस्तज़अफ़ून फ़िल अर्ज़ि तख़ाफ़ून अन यतख़त्तफ़कुमुन नासु फ़आवाकुम व अय्यदकुम बिनस्रिही व रज़क़कुम मिनत-तय्यिबाति लअल्लकुम तशकुरून। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लायक इज़्ज़त तकरीम व ताज़ीम वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम दोस्तों और बुज़ुर्गों, अगस्त का महीना है और आइंदा जुमा जो है वो 14 अगस्त को आ रहा है। ज़ोर शोर से हमारी कौम जो है 14 अगस्त मनाने की तैयारियां हो रही हैं, कर रहे हैं मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, अपने अपने अंदाज से। अल्लाह पाक ने हमें जो आज़ादी की नेमत अता फ़रमाई है उस पर जो है हर कोई खुशी का इजहार करने की कोशिश कर रहा है। इस पहलू पर बात बहुत कम होती है, हम अपनी मजलिसों में भी बात नहीं करते। हमारे बड़े जो हिंदुस्तान के तज़किरे सुनाया करते थे वो दुनिया से चले गए। उनकी बातें सुनकर कुछ ना कुछ खून गर्म रहता था, कुछ ना कुछ हक़ाइक़ सामने रहते थे, आंखें खुली रहती थी कि हम क्या थे और क्या हैं, क्या होना चाहिए था हमें। जब से वो दुनिया से गए हैं तो हमने इस ज़िम्मेदारी को छोड़ दिया है, और अब हमें भी कुछ मालूमात नहीं है और हमारी आने वाली नस्ल को तो बिल्कुल ही पता नहीं है पाकिस्तान किस मकसद के लिए हासिल किया था और कर क्या रहे हैं हम। इस गलती पर कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारी पकड़ हो जाएगी। तो इस पर बात करनी बहुत ज़रूरी है ताकि एक याद दहानी भी हो जाए, कुछ हक़ाइक़ भी सामने आ जाएं, भूली हुई बातें कुछ याद आ जाएं। तो कुरान और हदीस की रोशनी में इंशाअल्लाह क़याम पाकिस्तान का, हमारे इस्लामी मुल्क हासिल करने का मकसद क्या है, इस पर इंशाअल्लाह बात करेंगे। कुछ बकिया हिस्सा इंशाअल्लाह आइंदा जुमे आज करेंगे। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हम सबको तवज्जो के साथ सुनने, समझने, अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुज़ुर्गों, 14 अगस्त जो तारीख़ है ख़ास तौर पर हम पाकिस्तानी कौम के लिए
बड़ी अहमियत की हामिल है। 14 अगस्त 27 रमज़ान मुबारक और गालिबन शब कदर थी। गालिबन अक्सर लोगों ने ये कहा कि हमने उस रात शब कदर के असरात देखे। 27 रमज़ान मुबारक शब कदर की रात थी, तो उस वक़्त अल्लाह पाक ने हमें ये आज़ादी की नेमत अता फरमाई। और ये कोई ऐसा नहीं था कि एक चुटकी में और चंद दिनों की, चंद सालों की मेहनत से हमें जो है वो एक चीज़ हासिल होगी। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने 1930 के अंदर एक ख़िताब के अंदर खड़े होकर जो है ये फरमाया कि जो मशहूर उनकी तकरीर मौजूद है, हम सुनते हैं, पढ़ते हैं, जिसके अंदर उन्होंने फरमाया कि मैं एक इस्लामी रियासत बनाने की तजवीज़ पेश करता हूँ। अलग से मुसलमानों का मुल्क हो, जिसके अंदर प्रैक्टिकली हम इस्लाम पेश करें, जिसके अंदर ये पेश करें कि इस्लाम पर कैसे अमल होता है और इस्लाम को उसके अंदर नाफिज करें और सारी दुनिया को बताएं कि इस्लाम कैसे नाफिज होता है। और जो रियासत मदीना थी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रियासत, उसके अंदर इस्लाम के खद खाल क्या थे। तो इसी को कहा जाता है कि उन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा जो 1947 14 अगस्त को शर्मिंदा ताबीर हुआ, और जो है लाखों कुर्बानियों के बाद जो है ये हमें एक वतन हासिल हुआ। तो भाई ये जो मुल्क हमें हासिल हुआ है कि ये चंद घड़ियों में, चंद सालों में नहीं हुआ, बड़ी पुरानी मेहनत है इसके ऊपर, बड़ी पुरानी मेहनत। और पीछे चले जाएं, और पीछे चले जाएं, तो ये तो 1700 कुछ ईस्वी के अंदर ही हमें पता चलता है कि उस वक्त से कोशिश शुरू हो। शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस देलवी, शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के जो साहबजादे हैं बड़े, उन्होंने सबसे पहले जो है अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ जिहाद का फतवा दिया। मुसलमानों ने कई सौ साल जो है वो हिंदुस्तान पर हुकूमत की, हम सब जानते हैं, जिसको मुगलिया दौर कहा जाता है। और इतनी खुशहाल हुकूमत थी कि आने जाने वाले, यहाँ तक कि जानवरों के पानी पीने का भी बंदोबस्त था। आज भी खंडरात मौजूद हैं जहाँ पर जानवरों को पानी पिलाने के घाट बने हुए थे। ठीक है, वो एक ख़ानदानी हुकूमत थी या कुछ था, एक प्रोपगंडे के तहत बड़ी बातें की जाती हैं, मुग़लों ने ये किया, मुग़लों ने वो किया। चाहे जो कुछ भी किया, उन्होंने इस्लाम को तरक्की दी, और वो उनकी नीयत पर हम शक नहीं कर सकते, नीयतों का अल्लाह को पता है। कई सौ साल हुकूमत करने के बाद हमारा वतन अजीज़ जो है, ये जो बर्र-ए-सग़ीर है, हिंदुस्तान है, ये खुशहाल इतना हो गया कि पूरी दुनिया में इसको सोने की चिड़िया कहा जाने लगा। अब अंग्रेज़ जिनके हम पैरोकार हैं, अक्सर मैं ये बात अर्ज़ करता हूँ तो बहुत से साथी इस पर नाराज़ होते हैं, हम उनके पैरोकार हैं, हम उनके ग़ुलाम हैं। उनकी ग़ुलामी का पटा जो है ना, वो हमने अपने गले में डाला हुआ है। हमारे लिबास, चाल ढाल, हमारी सोच से सब कुछ वही अया है। वो लोग फिर भूखे भाखे इधर आए। अब हम इतनी एहसास कमतरी का शिकार हो गए हैं, हम मिसाल देना कभी किसी की, हम अबू बकर, उमर, उस्मान और अली, उनके अखलाक की मिसाल नहीं देते, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक की मिसाल नहीं देते। मिसाल देने के लिए भी हमें अंग्रेज़ मिलते हैं जो हमारे अज़ली और अब्दी दुश्मन हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से आए, उन्होंने ऐसी लूट मार की, हमारी इस्लामी हुकूमत को ख़त्म किया और हिंदुस्तान जिसको सोने की चिड़िया कहा जाता था, पूरे पर कब्जा किया। मुसलमानों ने बड़ी कोशिशें की, शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह, सादात का ये ख़ानदान और पूरा खानवादा, ये लोग जो है बालाकोट के, अभी वहाँ पर पहाड़ों में इनके मज़ारात हैं, वहाँ आकर शहीद हो गए, अपनी जानों के नजराने पेश किए। वहाँ के लोगों ने मुसलमानों में गद्दारी की, रंजीत सिंह यहाँ से लाहौर से इसलिए फ़ौजें भेजी, और जो है वो सारे ये इन शुरू से हम देखें कि पाकिस्तान चंद सालों के अंदर वजूद में नहीं आ गया, थोड़ी सी कोशिश से वजूद में नहीं आया। ये कुर्बानियों का सिलसिला उस वक्त से चल रहा है। फिर आगे वो फतवा शाह अब्दुल अजीज़ का चल रहा है अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ जिहाद का। उस फतवे की बुनियाद पर फिर दूसरी तहरीक रेशमी रुमाल शुरू हुई। उससे भी पहले शामली के मैदान में मुसलमानों ने जंग की, असबाब की कमी और अफराद की कमी की वजह से वहाँ पर भी मुसलमानों को शिकस्त का सामना हुआ। फिर तहरीक रेशमी रुमाल शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने शुरू की,
اور جتنے دوسرے ممالک افغانستان، ترکی اور اسلامی ممالک کے جو بڑے بڑے بادشاہ تھے وہاں جا کر ان سے ملاقاتیں کی، خطوط لکھے اسلامی سرداروں کو اور بادشاہوں کو، اتنے خطوط لکھے۔ جو پوسٹ آفس والے تھے نا وہ شیخ الہند کو آ کر کہا کرتے تھے آپ کے خطوط سے ہمارا بخش جو ہے وہ بھر جاتا ہے، آپ بخش میں نہ ڈالا کریں، آپ ہمیں جو ہے نا آفس میں جمع کروا دیا کریں، اور عوام کے لیے جگہ نہیں بچتی۔ یہ کوششیں تھی کہ اسلام کو دوبارہ ہندوستان کے اندر زندہ کیا جا سکے۔ بالآخر سعودیہ پہنچے، اس وقت جو شریف مکہ تھا اس نے جو ہے وہ مخبری کی اور ان کو پکڑوا دیا، گرفتار ہوئے۔ انگریز نے وہاں سے گرفتار کر کے 2 مہینے مصر کی جیل میں رکھا، پھر وہاں سے جو ہے مالٹا کا جو جزیرہ ہے، مالٹا ابھی ملک ہے، اس کے اندر جا کر جو ہے ان کو قید کر دیا۔ خلافت عثمانیہ ختم ہو چکی تھی اور اسلامی ممالک کے بڑے بڑے جو ہے سردار، بادشاہ، اسلامی ہیرو جو ہیں ان کو بھی وہاں پر گرفتار کیا گیا۔ یہ سب جو ہے حصول ہے کس کا؟ ایک اسلامی ریاست کا، اس کے لیے کوششیں ہو رہی تھیں۔ بالآخر اللہ پاک جل شانہ کو منظور ہوا، اور پھر جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ اقبال اور ان کے جتنے رفقا تھے، ان حضرات نے بھرپور پھر تحریک چلائی، اور تحریک چلانے کے بعد وطن کو حاصل کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی گئی۔ اب جو ہم نے بنیادی بات کرنی ہے وہ یہ ہے کہ علماء کی قربانیاں اس کے اندر بہت زیادہ تھی۔ ایک پروپیگنڈے کے تحت یہ بھی کہا جاتا کہ علماء پاکستان بننے کے مخالف تھے، ایسا نہیں ہے۔ چند ایک لوگوں نے اختلاف کیا تو ان کے اختلاف کی وجہ تھی۔ ہم پڑھیں، ایسے آنکھیں بند کر کے جو ہے ایسے ہی کسی کی بات سن کر جو ہے کسی کی باتوں میں نہ آ جائیں، ہم پڑھیں کہ کیوں اختلاف کیا تھا۔ جو باتیں اس وقت انہوں نے فرمائی تھی وہ آج پوری سچی ہو گئی ہیں، جو باتیں انہوں نے کہی تھی، اس وجہ سے مخالفت کر رہے تھے۔ جو مخالفین تھے پاکستان بننے کے بعد ان کے کیا ریمارکس تھے، کیا ان کے کامنٹس تھے، انہوں نے کیا بتایا کہ اب پاکستان بن گیا ہے تو اب جو اختلاف تھا وہ تو مسجد بننے سے پہلے اختلاف ہوتا ہے کہ یہاں مسجد بنائیں یا وہاں مسجد بنائیں۔ جب مسجد بن جاتی ہے تو پھر کسی کا اختلاف نہیں ہوتا، اب یہی ہوتا کہ اس کو آباد کرنا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کو کامیاب کرنا ہے۔ سب نے یہ کہا کہ چلو ہمارا اختلاف جب تک تھا، اب پاکستان بن گیا ہے، اب یہ ہمارے لیے ایسے ہی مقدس ہے جیسے مسجد مقدس ہوتی ہے، اب ہم نے اس کی حفاظت کرنی ہے۔ یہ الفاظ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، ریکارڈ کا حصہ ہے اور یہ حقیقت ہے۔ بڑی قربانیاں دی گئی اس کے اوپر۔ ایک تو عین جب پارٹیشن ہوئی، تقسیم ہوئی، لاکھوں لوگ ادھر سے ادھر گئے، لاکھوں لوگ ادھر سے ادھر آئے، ایک تو اس وقت جو ہے وہ شہادتیں ہوئیں جن کی تعداد کا تخمینہ اور اندازہ 30 لاکھ لگایا جاتا ہے۔ 30 لاکھ شہادتیں ہوئیں جن میں جو ہے مسلمان عورتوں کی، بچیوں کی عصمت دری ہوئی، بچوں کو اچھال کر نیزوں کے اندر پرو دیا جاتا، ایسے ایسے واقعات سامنے آئے، خون کی ندیاں بہائی گئیں۔ یہ تو پارٹیشن کے وقت جو ہو، اس سے پہلی بڑی قربانیاں دی گئیں۔ سب سے بڑی قربانی یہ ہوتی ہے کہ اپنا ہیرا انسان کھو دے، اپنی بڑی عظیم شخصیت کو کھو دے، چونکہ صحیح طور پر ایک مذہبی معاشرہ تھا، ایک علماء کو جو ہے ان کو کردار کو سامنے رکھ کر دنیا چلتی تھی، اچھا سمجھتے تھے، تو انگریز نے یہ سوچا کہ یہ باقاعدہ علماء کے ختم کرنے کی مہم چلائی، لاکھوں کی تعداد میں علماء کو جو ہے وہ پھانسیاں دی گئی۔ پہلے میں نے کئی مرتبہ عرض کیا، ایک انگریز کہتا ہے میں نے سفر کیا، اسی دوران جب یہ انگریز ادھر آیا اور اس نے آ کر ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے اپنا پورا سسٹم چلایا، تو میں نے سفر کیا، دلی سے لے کر خیبر تک 14,000 درختوں پر علماء کی لاشیں لٹکی ہوئی تھی۔ یہ بادشاہی مسجد ہمارے لاہور میں ہے، اس کے سین میں پھانسی گھاٹ لگا ہوا تھا، روزانہ 80 100 علماء کو یہاں پر پھانسی دی جاتی تھی۔ یہ ان کے پلان تھے، اے پلان، بی پلان، سی پلان۔ اے پلان یہی تھا، میں پہلے بھی شاید اس پر بات کر چکا ہوں ایک آدھ مرتبہ۔ اے پلان یہ تھا کہ ان کو موت سے ڈراؤ، ان کو مارو۔ بڑے بڑے شیوخ الحدیث، بخاری شریف پڑھانے والے، ان کو لایا جاتا اور توپ کے سامنے کھڑا کیا جاتا، گولا چلایا جاتا جس سے ان کا وجود جو ہے وہ فضاؤں میں بکھر جاتا۔ خوف و ہراس پیدا کرو۔ جب یہ دیکھا کہ یہ مسلمان ہیں
اور یہ شہادت سے نہیں ڈرتے، یہ موت سے نہیں ڈرتے۔ اب دوسرا پلان بنایا گیا، یہ میری بات ذرا توجہ سے سنیے، بڑی کام کی بات ہے، آج کل ہم لوگ اس کا شکار ہیں بہت زیادہ۔ پھر دوسرا بی پلان شروع ہوا کہ ان کے اوپر اقتصادی طور پر جو ہے ان کی محاصرہ کرو، ان کا اقتصادی طور پر، مالی طور پر ان کو کمزور کرو۔ اس وقت بھی کیا گیا، مالی اسباب جتنے تھے سب چھینے گئے، اور آج بھی اب تک چونکہ اسی ایجنڈے پر کام ہو رہا ہے، اب تک ایسا ہی ہوا۔ پھر مختلف رفائی ادارے بنائے اور بنا کر جو ہے ساری عوام کو اس طرف لگایا گیا کہ رفائی اداروں کو جو ہے وہ فنڈ کریں، جہاں پر علماء نرسری بنتی ہے، مدارس ہیں، ان کو فنڈ نہ کیا جائے۔ کوئی فنڈنگ کی کوئی صورتحال ہے، مثال کے طور پر کھالے ہیں، قربانی کی کھالیں جمع کرتے ہیں، ان کا ریٹ اتنا کم کر دو کہ ان کو کچھ ملے ہی نہیں۔ بی پلان بھی ناکام ہوا کہ فاقہ کش پھر بھی باز نہیں آتے۔ اب تیسرا سی پلان شروع ہوا، جس کے اندر وہ تقریباً 80-90% کامیاب ہوا، اور مجھے لگ بھی رہا کہ 100% کامیاب ہوئے ہیں۔ بہت سے ساتھیوں کے چہرے دیکھ کر اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیسے بڑی انوکھی باتیں کر رہے ہیں، ہم تو سوشل میڈیا پہ یہ دیکھتے ہیں۔ سی پلان ان کا کامیاب ہوا، وہ ایسا کامیاب ہوا آج ہمارے ذہنوں پر ہے۔ کیسا کامیاب ہوتی؟ سی پلان یہ تھا کہ پھر ان کو بدنام کرو۔ جب تک عوام علماء کے ساتھ اٹیچ ہے، اس وقت تک ہم دین کے اندر اپنی چیزیں نہیں داخل کر سکتے، اس وقت تک ہماری جتنا ایجنڈا ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا، ہماری پالیسیاں کامیاب نہیں ہو سکتی۔ ان سے دور کرو، ان کو بدنام کرو۔ پھر ایسے لوگ گھسائے جنہوں نے برائیاں کی، جنہوں نے غلط کام کیے، اور وہ کیسز پھر بھی کم تھے۔ انہوں نے جو گھسائے ایسے لوگ، وہ کیسز پھر بھی کم تھے، ان کو اتنا اچھالا گیا، ایک باقاعدہ مہم چلائی گئی۔ یہ اپنی طرف سے بات نہیں ہے، میں ایک مثال دیتا ہوں۔ آپ فرض کریں ایک پوسٹ دیکھیں جس کے اندر کسی مدرسے کی یا کسی عالم کی کردار کشی کی گئی ہو۔ اچھا، پھر اس کے نیچے 100-200 کمنٹس ہوں گے۔ ان کمنٹس کو پڑھیں، سارے لوگ ایک ہی ذہن کے تعلق رکھتے ہوں گے، ان کے ناموں سے پتہ چل جائے گا یہ کس گروہ کے لوگ ہیں، ناموں سے پتہ چل جائے گا۔ مسلمان جو ہے صحیح دین سے محبت کرنے والا کبھی ایسا کام نہیں کرے، تو پھر وہ اس میں کامیاب ہوئے، ایسے کامیاب ہوئے۔ ہم سوٹڈ بوٹڈ آدمی جو ہے، جس نے پینٹ شرٹ پہنی ہوئی ہے، اب اس کو ہم اچھا سمجھتے ہیں۔ کسی نے سنت لباس پہنا ہوا ہے، ڈھیلے ڈھالے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اور جو ہے اس کو جو ہے وہ شک کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ اتنے کامیاب ہوئے، ذہنوں پر اثر انداز ہو۔ ایک ہی بچہ ہے، اس کو قاری صاحب پڑھانے کے لیے گھر میں آ رہے ہیں، فیس کتنی ہے؟ 2000 روپیہ، 1500۔ قاری صاحب بہت زیادہ، چھٹی ایک دن بھی نہیں کرنی، آپ اتوار کو بھی آیا کریں، بارش میں بھی آیا کریں پڑھانے۔ اور بچے کی والدہ جو ہے نا، وہ ٹی وی لان میں بیٹھی، سامنے سبزی کاٹ رہی ہیں، دروازہ سامنے کھلا ہوا، بچے کو بٹھایا ہوا کہ قاری صاحب سامنے بیٹھے، میں نے دیکھنا ہے۔ بدنام اتنا کر دیا نا، ذہنوں میں اتنا بٹھا دیا۔ اچھا، تھوڑی دیر کے بعد اسکول ٹیچر، میتھ والے آ گئے، انگلش والے آ گئے، فیس کتنی ہے ان کی؟ 50,000۔ دروازہ بند ہے، اوپر لکھ کے لگایا ہوا، بغیر اجازت اندر جانا منع ہے۔ وہی بچہ ہے، وہی پڑھ رہا ہے، سب کچھ ذہنوں پر اتنے۔ یہ میں نے ایک مثال عرض کیا، اور یہ ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے۔ بس ذہن پر محنت ہوتی ہے نا، ہمارا مائنڈ ایسا سیٹ کر دیا گیا۔ اللہ پاک ہماری حفاظت فرمائے۔ تو یہ سازشیں اتنی آسانی سے کامیاب نہیں ہوتی، بڑی اس کے پیچھے پلان ہوتے ہیں۔ سوشل میڈیا خاص طور پر بہت بڑا وار ہے، یہ بہت بڑا جو ہے کام ہے، جس کے ذریعے جو ہے اس کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ خیر، اللہ پاک ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ تو بہرحال یہ ہمارا جو وطن عزیز ہمیں حاصل ہوا، تو اس کا سب سے، اس کے اندر علماء کی قربانیاں بہت زیادہ تھیں، اور پھر عوام کی قربانیاں بہت زیادہ تھیں۔ ہمارے سکالرز، ہمارے جتنی عوام، ہر شعبے کے لوگوں نے قربانیاں، عورتوں نے اپنے زیورات پیش کیے، مالی طور پر، ہر لحاظ پر۔ اب پاکستان جس بنیاد پر بنا، وہ کیا بنیاد تھی جس پر ابھی بات کر کے ہم بات ختم کریں گے؟ اگلے جمعے 14 اگست ہے، اسی سے سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ۔ پھر وہ بنیاد تھی دو قومی نظریہ۔ دو قومی نظریہ، دو قومی نظریہ کیا مطلب؟ کہ کافر الگ قوم ہے اور مسلمان الگ قوم ہے، بس سادہ لفظوں میں بات ہے۔ قل یا ایھا الکافرون، یہ دو قومی نظریہ بیان کریے یہ سورت۔
कुल या अय्युहल काफिरून, ऐ हमारे महबूब पैगंबर, कुल आप फरमा दीजिए, या अय्युहल काफिरून, ऐ काफिरो, ला अअबुदु मा तअबुदून, जिसकी तुम इबादत करते हो मैं उसकी इबादत नहीं करूंगा। पूरी सूरत में बार बार यही आयत रिपीट हो रही है, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा लिए तुम्हारा दीन है, आखिरी आयत मेरे लिए मेरा दीन। सूरत तगाबुन के अंदर गालिबन तीसरी या चौथी आयत है, अल्लाह पाक जल्ल शान वाज़ेह लफ्ज़ों में इरशाद फरमाया, हुवल्लज़ी खलक़कुम, वो अल्लाह वो है जिसने तुमको पैदा किया। पैदा करने के बाद हम जो तकसीम करते हैं ना, ये कश्मीरी है, ये बलोची है, ये सिंधी है, ये पंजाबी है, अल्लाह पाक ने सारी तकसीमें ख़त्म की, कोई तकसीम नहीं है, सब औलाद आदम हैं। एक तकसीम अल्लाह पाक ने की है, जो कुरान पाक में सूरत तगाबुन के अंदर फरमाया, हुवल्लज़ी खलक़कुम, वो अल्लाह है जिसने तुम इंसानों को पैदा किया, फमिनकुम काफिरुन व मिनकुम मुमिन, कुछ काफिर हैं कुछ मोमिन हैं, ये तकसीम अल्लाह पाक ने की। तो ये दो को भी नजरिया था जिसकी बुनियाद पर ये हमारा वतन अजीज जो है, ये हमारा मादर वतन ये वजूद में आया। अब इस दो कौमी नजरिए को हम लोग जो है ना वो बहुत पीछे रखे हुए हैं, इसको भूल गए। बहुत सी बातों के अंदर कुफार के साथ हम मिल बैठ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहदे किए, हम कर सकते हैं। तिजारत का मुआहदा भी हो सकता है, जंग की बजाय सुलह का मुआहदा भी हो सकता है। और अगर कुफार इस्लामी मुल्क के अंदर रह रहे हैं, उनके हुकूक का वैसे ही ख्याल करना है जैसे मुसलमानों के हुकूक का ख्याल है, 100% उनको वैसे ही हुकूक देने हैं। कुछ चीज़ों के अंदर मुमानत है, कुरान ने सख्ती से मना किया है कि उनके साथ दिली दोस्ती तुम लोग नहीं रख सकते। दिली दोस्ती सिर्फ मुसलमान के साथ होगी, काफिर के साथ दिली दोस्ती नहीं हो सकती, और उनकी मुशाहबत नहीं इख्तियार कर सकते। दीन के मामलात में उनको मुदाखलत नहीं, इजाजत नहीं होगी कि दीन के मामलात में वो मुदाखलत करें। जो चीज़ें ममनू हैं वो ममनू हैं, लेकिन तकसीम यही है काफिर और मोमिन। काफिर चाहे सारी दुनिया के हों, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि काफिर का वारिस बन सकता है, लेकिन काफिर मुसलमान का वारिस नहीं बन सकता, ना मुसलमान काफिर का वारिस बन सकता है, चाहे बाप बेटा ही क्यों ना। ये हदीस है मुस्लिम शरीफ के, सही हदीस है। तो साफ तकसीम हो गई। हम रोजाना सूरह फातिहा पढ़ते हैं, उसके अंदर तकसीम है, सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, या अल्लाह हमको ऐसा रास्ता दिखा जो उन लोगों का रास्ता हो जिन पर तूने इनाम किया। ये एक गिरोह है जिनके रास्ते की हम दुआ मांग रहे हैं, या अल्लाह उनके रास्ते पर हमें चला। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन, उन लोगों के रास्ते पर न चला जो गुमराह हुए, जो मबगूज़ हैं, जो तेरी रहमत से दूर हो। ये तकसीम की जा रही। सो तो बकरा शुरू होती है, उसके अंदर भी अल्लाह पाक ने शुरू में ईमान वालों का तज़किरा, फिर काफिरों का तज़किरा। हर रुकू के अंदर, हर पेज के ऊपर जहाँ अल्लाह मुसलमानों का तज़किरा कर रहे हैं, ईमान वालों का, वहाँ काफिरों का हो रहा है, काफिरों का हो रहा है, साथ ईमान वालों का हो रहा है, ताकि ये डिफरेंस, ये दो कौमी नजरिया हमारे जहनों के अंदर हमेशा मौजूद रहे। बाकी जो तकसीमें हैं वो हमने खुद बनाई हुई। और मेरे अजीज दोस्तों, आखिरी बात यह है कि अगर हम इकट्ठा हो सकते हैं ना, इकट्ठे हो सकते हैं, वो भी इसी बुनियाद पर इकट्ठे हो सकते हैं कि हम सब मुसलमान। अगर वतन की बुनियाद पर किसी को इकट्ठा करेंगे, जुबान की बुनियाद पर किसी को इकट्ठा करेंगे, या रंगो नस्ल की बुनियाद पर किसी को इकट्ठा करेंगे, कौमियत की बुनियाद पर इकट्ठा करेंगे, वो बुनियादें बहुत कमजोर हैं, खत्म होने वाली बुनियादें हैं। और ये इस्लाम की बुनियाद, कलमे की बुनियाद सबसे मजबूत तरीन बुनियाद है। इसमें न जुबान देखी जाती है, न रंग देखा जाता है, न नस्ल देखी जाती है, और मुसलमान एक दूसरे के लिए जान देते हैं। इन्नमल मुमिनूना इख्वा, मोमिनीन मुसलमान आपस में भाई भाई, कुरान कह रहा। तो भाई बस यही गुजारिश है कि हम जो है इस नज़रिए को डिलीवर करें आगे। हमारे बच्चों में सिर्फ ये शौक़ ना हो कि बाजे बजाने हैं, मोटरसाइकिलों का शोर करना है, और जो है सब मतलब गलत काम करने हैं, बल्कि शुक्र अदा करें अल्लाह पाक, अल्लाह ने हमें ये नेमत अता फरमाई। कुरान पाक में अल्लाह पाक जल्ल शान सूरह अन-नाल में फरमाते, ज़रबल्लाहु मसलन क़रियतन कानत आमिनतन मुतमइन्नतन यअतिहा रिज़्क़ुहा रग़दन मिन कुल्लि मकानिन। एक कौम ऐसी थी, उनकी मिसाल है, वो सही ठीक ठाक रह रहे थे,
ان کے پاس رزق بھی وافر آتا تھا، خوشحالی تھی، فکفرت، انہوں نے ناشکری کی، اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی، فکفرت بانعام اللہ، سورۃ النحل ہے، فکفرت بانعام اللہ فاذاقها اللہ لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون، اس ناشکری کی وجہ سے اللہ نے ان کو بھوک اور خوف کا لباس پہنا دیا۔ تو یہی پریشانی ہے، چیزوں کی کمی، عزت کی کمی، حالات، سب چیزوں کی کمی ہمارے سامنے ہے، اور خوف بھی ہے، ہر وقت خوف سوار رہتا ہے۔ اچھا خاصا بندہ صحیح سلامت ہوتا ہے، وہ ایسی کسی چیز میں پھنس جاتا ہے، بعد میں پریشان ہوتا ہے، یہ مصیبت کہاں سے آ گئی۔ غیر یقینی صورتحال ہر وقت، جب ناشکری کریں گے تو بھائی اس وطن کو حاصل کرنے کا شکریہ ادا کریں، ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں، 2 رکعت نفل پڑھیں، اور جتنے ہمارے مرحومین جنہوں نے قربانیاں دی، خاص طور پر مجاہدین، ان سب کے لیے دعا کریں، آپس میں اتحاد و اتفاق کی دعا کریں، اور یہ دعا کریں یا اللہ ہمارے وطن کی جو جغرافیائی سرحدیں ہیں ان کی بھی حفاظت فرما، جو نظریاتی سرحدیں ہیں، نظریاتی سرحدیں ایمان اور کلمہ، یا اللہ ان کی بھی حفاظت فرما، اور جتنے ہمارے ادارے جو ہیں اس کی حفاظت میں لگے ہوئے ہیں، راتوں کو، دن کو، بارشوں میں، گرمیوں میں، سردیوں میں، یا اللہ سب کی حفاظت فرما۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ سنتے پڑھنے کی زندگی۔